अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लहू हम्दन कसीरन कमा अमर व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लह। हाज़रीन जलसा, ज़ुम्मेदारान एसआईओ व जमात, अज़ीज़ मेंबरान और एप्लीकेंट्स, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि अभी आपने सुना कि एजुकेशन ए की टू द सोशल चेंज, तालीम के ज़रिए से समाजी तब्दीली कैसे मुमकिन है, इस उन्वान पर मुझे यहाँ पर गुफ्तगू करने के लिए बुलाया गया। मैं अपनी गुफ्तगू को दो पार्ट्स में डिवाइड करूँगा। गुफ्तगू का पहला पार्ट समाजी तब्दीली क्या है, समाजी तब्दीली कैसे आती है, समाजी तब्दीली पर असरअंदाज होने वाले फैक्टर्स क्या होते हैं, ये पहली गुफ्तगू, पहले पार्ट की मेरी गुफ्तगू रहेगी। और दूसरे पार्ट में मैं सोशल चेंज को एजुकेशन से कनेक्ट करने की कोशिश करूँगा। जब हम समाजी तब्दीली और समाज, जब समाज का जिक्र आता है तो सोशियोलॉजी के अंदर उसका डेफिनेशन कुछ इस तरह होता है कि एक बड़े तबके के दरमियान या फिर ग्रुप ऑफ पीपल के दरमियान जो स्ट्रक्चरल रिलेशंस होते हैं और जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं उनको हम समाज का नाम दे सकते हैं। इंस्टीट्यूशंस क्या होते हैं? एक तो मज़हब का इदारा है, एक तो ख़ानदान का एक सिस्टम है, सियासी सिस्टम एक होता है, मईशत का सिस्टम एक होता है, शादी ब्याह के इदारे होते हैं। तो ये लोगों के दरमियान पाए जाने वाले इंस्टीट्यूशंस है। इन सारे इंस्टीट्यूशंस के ज़रिए से जो लोगों के दरमियान ताल्लुक़ पाया जाता है, जो रिलेशन बनता है, उनको हम कहेंगे समाज। समाज की डेफिनेशन कुछ इस तरह की जा सकती है। आइए अब देखते हैं कि समाजी तब्दीली क्या है। जब भी हम तब्दीली का नाम लेते हैं, तब्दीली का लफ्ज़ सुनते हैं, तो हमारे जहन में एक चीज़ पैदा होती है, एक एहसास हमारे जहन में पैदा होता है कि शायद पास्ट, माजी के अंदर जो चीज़ें थी वो चीज़ें अब नहीं होंगी, बल्कि नई चीज़ें हमारे सामने आ सकती हैं। तो जब भी हम तब्दीली का लफ्ज़ सुनते हैं तो ये बात हमारे जहन में आती है। और तब्दीली दरअसल में एक कंटिन्यूस प्रोसेस का नाम है। इंसान की ज़िंदगी में कंटिन्यूस होने वाला, मुस्तकिल होने वाला अमल अगर कोई चीज़ है तो वो तब्दीली है। तो दुनिया में अब तक जितने भी समाज गुजरे हैं वो सारे समाज तब्दीली के प्रोसेस से गुजरे हैं और तब्दीली का अमल हमेशा होता रहता है। आज भी तब्दीली का अमल हो रहा है और आगे चलकर भी ये तब्दीली का अमल होगा। तो समाजी तब्दीली, सोशल चेंज दरअसल में कहते हैं किस चीज़ को? तो सोशियोलॉजी की किताबों में हमको भी इसकी तारीफ मिलती है कि चेंज इन सोशल रिलेशनशिप्स एंड सोशल स्ट्रक्चर्स, यानी कि तब्दीली समाज, लोगों के दरमियान जो ताल्लुक़ है उसके अंदर तब्दीली पैदा हो जाना, और जो समाजी इदारे हैं उसके अंदर अगर तब्दीली पैदा हो जाती है तो उसको हम सोशल चेंज कहेंगे। सोशल रिलेशंस के अंदर कैसे तब्दीली आ सकती है? लोगों के मिलने जुलने के तरीक़े बदल सकते हैं, लोगों के सियासत करने के, माशिरत करने के तरीक़े बदल सकते हैं, लोगों के समाजी मियारात, स्टैंडर्ड्स बदल सकते हैं, लोगों के मोरल स्टैंडर्ड्स तब्दील हो सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों की तब्दीली का नाम दरअसल में समाजी तब्दीली, सोशल चेंज है। अब आइए देखते हैं कि समाजी तब्दीली, सोशल चेंज का अमल कैसे वाक़ई होता है, इसके क्या ज़राए हैं। तो मैं अपने मुताले के ज़रिए से दो चीज़ें यहाँ पर डिड्यूस किया हूँ कि समाजी तब्दीली का अमल दो तरीक़ों से, दो ज़रियों से हो सकता है। सबसे पहला ज़रिया ये है कि फितरी तरीक़े से, नेचुरल तरीक़े से, खुद ब खुद ये ज़माने के हालात के मुताबिक, ज़माने के तकाज़ों के मुताबिक ये तब्दीली का अमल खुद ब खुद वाक़ई हो जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, इंसान की ज़रूरत थी कि वो कम्युनिकेशन को मुमकिन बनाए, वो यहाँ पर बैठ कर कहीं दूर दराज मुकाम पर बैठे लोगों से गुफ्तगू करे। इंसान की एक ज़रूरत थी कि वो आसानी के साथ ट्रैवल कर सके। तो उसके नतीजे में क्या हुआ? टेक्नोलॉजी डेवलप हुई। उसके नतीजे में क्या हुआ? इंडस्ट्रीज़ का क़याम अमल में आया। तो ये एक नेचुरल तरीक़ा है, इंसान की ज़रूरतों के मुताबिक, इंसान के हालात के मुताबिक, तकाज़ों के मुताबिक, ये एक नेचुरल तरीक़ा है तब्दीली का। और दूसरा तब्दीली का, सोशल चेंज का, समाजी तब्दीली का ज़रिया ये हो सकता है कि मुनज़्ज़म तहरीकी कोशिशों का नतीजा, कुछ तहरीक समाज के अंदर कुछ ग्रुप ऑफ पीपल उठ सकते हैं, उनका कुछ नज़रिया हो सकता है, उनकी कुछ आइडियोलॉजी हो सकती है, वो लोगों के जहनों में इन्फ्यूज़ करने की कोशिश कर सकते हैं, वो समाज के अंदर उनके नज़रिए को प्रोपोगेट करने की कोशिश कर सकते हैं। तो ये भी एक ज़रिया हो सकता है समाजी तब्दीली का। आइए अब देखते हैं कि
समाजी तब्दीली के टूल्स क्या हो सकते हैं, चेंज एजेंट्स क्या होंगे, प्रोसेस एजेंट्स क्या होंगे। जैसा कि मैंने अभी आपके सामने रखा है कि एक टेक्नोलॉजी एक प्रोसेस एजेंट है समाजी तब्दीली का। जब टेक्नोलॉजी दरियाफ्त हुई थी तो लोगों के दरमियान एक परेशानी की किस्म पैदा हो गई थी, लेकिन टेक्नोलॉजी ने लोगों के रहन सहन, बहस और तहकीक के तरीक़ों में तब्दीली पैदा की, और उसी तब्दीली के ज़रिए से इंसान आज ये कर रहा है कि ख़ुद टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करके सियासी, मजहबी, सकाफ़ती चीज़ों के अंदर तब्दीली लाने की कोशिश कर रहा है, उनकी नज़रियात के मुताबिक, उनकी आइडियोलॉजी के मुताबिक। ये एक चेंज एजेंट हो सकता है। दूसरा चेंज एजेंट समाजी तब्दीली का ये होता है कि इकोनॉमिक नीड्स, समाज दरअसल में हैव एंड हैव नॉट्स के दरमियान मुनक़सिम रहता है, तो इन दोनों के दरमियान जो कशमकश होती है उसके नतीजे में भी कुछ तब्दीलियाँ आती है, जिसको हम सोशियो इकोनॉमिकल चेंज के नाम से याद कर सकते हैं। और एक है सोशल ऑर्गेनाइजेशन, समाज के अंदर मुख्तलिफ तबक़ात पाए जाते हैं, तो ये मुख्तलिफ तबक़ात की जो ग्रोह बंदी है, जो तकसीम है, इसके नतीजे में भी कुछ तब्दीलियाँ वाक़ हो सकती हैं, जिसको हम कहेंगे सोशल ऑर्गेनाइजेशनल चेंज। ये भी एक प्रोसेस एजेंट हो सकता है समाजी तब्दीली का। और एक एजेंट समाजी तब्दीली का ये है कि एजुकेशनल सिस्टम के अंदर तब्दीली लाने की कोशिश, ये बहुत ही बड़ा एजेंट है, और इसी के मुताल्लिक़ मुझे आपके सामने यहाँ पर गुफ्तगू को ख़त्म करनी है, गुफ्तगू को लानी है। और एक समाजी तब्दीली का प्रोसेस एजेंट, चेंज एजेंट ये है कि सोशल मीडिया के इस्तेमाल के ज़रिए से मुख्तलिफ नज़रियात को फ़रोग़ देने की कोशिश की जा रही है। बार बार किसी चीज़ को दिखाया जाता है, वो चीज़ गलत ही होती है, लेकिन इंसान ख़ुद ब खुद उस चीज़ को तस्लीम कर लेता है, एक्सेप्ट कर लेता है कि हाँ यही सच है। तो ये चेंज एजेंट से जो इंसान की मुकम्मल जहन साजी करते हैं और इंसान की मुकम्मल मिजाज साजी करते हैं, तो ये दरअसल में चेंज एजेंट्स थे। तो आइए अब हम देखते हैं कि समाजी तब्दीली का प्रॉफिटिक मॉडल क्या है, समाजी तब्दीली का अरबिक मॉडल क्या है। इंसान ये सोचता है कि समाज के अंदर सियासी तब्दीली आती है, अगर सियासी तब्दीली आती है तो इंसान उसी को बहुत कुछ समझने लगता है, लेकिन आपको लिटरेचर्स के अंदर ये बात मिलेगी कि पॉलिटिकल चेंजेस कैन बी सपोर्टिव और रेसिस्टेंट टू ए सोशल चेंज बट कैन नॉट बी द फाउंडेशन और द एंड। सियासी तब्दीली जो समाज के अंदर वाक़ हो सकती है, वो समाज को बदलने में, लोगों के जहन को बदलने में मदद कर सकती है, मज़ाहिमत कर सकती है, लेकिन वो सियासी तब्दीली समाजी तब्दीली की बुनियाद नहीं हो सकती और समाजी तब्दीली का इख्तिताम भी नहीं हो सकती। इंसान सियासी तब्दीली को ही बहुत कुछ समझने लगता है। तो आइए हम अब ये देखेंगे कि समाजी तब्दीली का प्रॉफिटिक मॉडल क्या है, अरबिक मॉडल क्या है। तो अंबिया की अगर हम तारीख़ पढ़ेंगे तो सियासी तब्दीली का अरबिक मॉडल या फिर अंबियाई मॉडल ये है कि समाज के अंदर जो भी मसले मसाइल होते हैं, अंबिया का तरीक़ेकार ये होता था कि उन मसाइल को अक़ीदे से जोड़ते थे, उन मसाइल को अक़ीदों से जोड़ते थे, तो जिसके नतीजे में जो तब्दीली वाक़ होती थी वो लोगों के मिजाज को, लोगों की तरजीहात का पैमाना बन जाती थी। तो मुख्तलिफ ज़राओं से समाजी तब्दीली हो सकती है, लेकिन अक़ीदे के नतीजे में जो तब्दीली होती है वो मुस्तकिल, मजबूत और पायदार तब्दीली होती है। तो अंबिया का दरअसल में तरीक़ा यही था कि समाज के अंदर चाहे वो माशी मसाइल हों, सियासी मसाइल हो, तालीमी मसाइल हों या फिर जो भी मसाइल हो, उन सारे मसाइल का हल वो लोग अक़ीदे से जोड़ते थे, अक़ीदे से कनेक्ट करते थे और उसी के ज़रिए से अक़ायद की जो तालीमात थे उसके ज़रिए से उन मसाइल को हल करने की कोशिश करते थे। तो अक़ायद के नतीजे में जो तब्दीली, समाजी तब्दीली वाक़ होती है वो मुस्तकिल होती है, मजबूत होती है और पायदार दरअसल में होती है। अब आइए हम देखते हैं कि हम समाज में कैसी तब्दीली के क़ाइल हैं। हम यहाँ पर बैठे हुए हैं, समाज को चेंज करने की हम यहाँ पर बातें कर रहे हैं, समाजी तब्दीली का हम जिक्र कर रहे हैं, तो हम समाज में दरअसल में कैसी तब्दीली के क़ाइल हैं। समाज में कैसी तब्दीली लाना है, उससे पहले हमको समाज के अंदर क्या हो रहा है उस पर नज़र डालना पड़ेगा। अगर आप समाज के ऊपर अगर नज़र उठाकर देखेंगे तो हर तरफ नफ़रत और तासुब की फ़िज़ा है, हर तरफ प्रोपेगेंडे फैलाए जा रहे हैं एक मखसूस मज़हब के ख़िलाफ़। बेहयाई और फहाशी माशरे में आम हो गई है, ये भी एक सोसाइटी का चलन बन गया है। और तीसरी तरफ नाइंसाफ़ी, अदम मसावत और जुल्म,
یہ بھی سماج کا ایک ہمارے سوسائٹی کے اندر ایک رواج بن گیا ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ کرپشن، ایکسپلائٹیشن، استحصال، جبر، تعلیمی جبر، جنسی الجھنیں، یہ ساری چیزیں ہماری سماج کے اندر پنپ رہی ہیں. تو ہم تعلیم کے ذریعے سے یہی تبدیلی لانا چاہتے ہیں. ہم ایسے سماج کا خواب دیکھتے ہیں، ہم اس پرامن سماج کا خواب دیکھتے ہیں جہاں پر نفرت اور تعصب اور پروپیگنڈا کو ہم ختم کر سکیں اور محبت اور ہمدردی کی فضا کو ہم عام کر سکیں. ہم ایسے سماج کا خواب دیکھتے ہیں جہاں پر بے حیائی، فحاشی کو ہم جڑ سے ختم کر کے لوگوں کے درمیان اخلاق کی شمع کو روشن کر سکیں. ہم ایسے سماج کا خواب دیکھتے ہیں جہاں پر ناانصافی اور عدم مساوات ختم ہو اور معاشرے کے اندر ایک بیلنس پایا جائے. ہم ایسے سماج کا خواب دیکھتے ہیں جہاں پر کرپشن اور استحصال کو ہم چیلنج کر کے معاشی برابری اور انسانی خدمت کو عام کر سکے. اور ہم ایسے بھی سماج کا خواب دیکھتے ہیں جہاں پر ہم لوگوں کو عمدہ تعلیم دے کر اخلاق کا پیمانے کو بلند کرنا چاہتے ہیں اور انسانیت کی خدمت کرنا چاہتے ہیں. تو میں آخری پوائنٹ کو یہاں پر لیتے ہوئے اپنی گفتگو کو مزید آگے بڑھا کر مکمل کروں گا کہ ہم سماج میں ایسی تبدیلی لانا چاہتے ہیں کہ ہم سب لوگوں کو عمدہ تعلیم دے کر اخلاق کے پیمانے کو بلند کر سکیں. تعلیم کا دراصل میں مقصد کیا ہے؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تعلیم حاصل کریں گے تو کل کے روز ہم کو ایک اچھی نوکری مل جائے گی. اچھی نوکری مل جائے گی تو ہمارا روزگار اچھا چلے گا، ہم اچھے سے جئیں گے اور ہماری آنے والی نسلیں بھی اچھے سے جئیں گی. نہیں، بلکہ اسلام کا تعلیمی نظریہ یہ ہے کہ تعلیم کے ذریعے سے لوگوں کے اندر اخلاق ابھریں. اردو ادب، اردو لٹریچر کے اندر اگر ہم اٹھا کر دیکھیں گے تو دو ٹرمینالوجیز ہم کو ملتی، ایک ہے آدمی اور دوسرا ہے انسان. انسان دراصل میں آدمی کے اخلاقی وجود کا نام ہے. انسان دراصل میں آدمی کے اخلاقی وجود کا نام ہے. اور اخلاق یہ ہے کہ آدمی اپنے آپ سے اوپر اٹھ کر لوگوں کے لیے جینے لگتا ہے، لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے جینے لگتا ہے. تو اسلام کا نظریہ تعلیم بھی یہی ہے کہ آپ تعلیم صرف پیسہ کمانے کے لیے نہ حاصل کریں، بلکہ تعلیم کا جو اسلامی نظریہ ہے، تعلیم کا عقائد کے ذریعے سے جو ہم کو اصول ملتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم تعلیم کے ذریعے سے لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے کمر بستہ ہوں. یہی دراصل میں تعلیم کا نظریہ ہے. اور آج کے جتنے بھی تعلیمی ادارے ہمارے درمیان میں موجود ہیں وہ ایک مخصوص نظریے کی تشکیل کے لیے کوشاں ہے. وہی طلباء کو، بچوں کو وہی ماحول فراہم کیا جاتا ہے، اسی کی مشق کرائی جاتی ہے. تو اس کے نتیجے میں ہو یہ رہا ہے کہ جو بھی بچے تعلیم سے فارغ ہو رہے ہیں ان کے درمیان آرام طلبی، مادہ پرستی، خود پرستی اور سماج سے کٹ کر جینے کا ایک کانسیپٹ ان کے درمیان میں ابھر رہا ہے. تو اب ہم کو کیا کرنا ہے دراصل میں تعلیم کے ذریعے سے انسان کی خدمت اور سماج کے اندر ہم کیسے چینج لائیں؟ تو اس کے لیے کچھ پوائنٹس میں یہاں پر نوٹ کیا ہوں. سب سے پہلے ہمارے سماج کے اندر مسلم طبقے کے اندر ڈراپ آؤٹس کا ریٹ کتنا ہے؟ میں اسٹیٹسٹکس کو بھی دیکھ رہا تھا تو اس کے اندر یہ بات لکھی ہوئی تھی کہ صرف دنیا کے جتنے بھی مسلم طلبہ ہیں صرف 8% لوگ ہیں جو ہائر ایجوکیشن تک پہنچتے ہیں، اور اس میں سے شاید ہی کوئی ہو جو سائنٹسٹ بنتا ہو، دنیا کو کچھ انوینٹ کرتا ہو، کوئی نئی ٹیکنالوجی کو دینے والا ہوتا ہو. تو سب سے پہلے ہم ڈراپ آؤٹس ریٹ، لٹریسی ریٹ کتنا ہے اس کے اوپر نظر ثانی کریں. اور پھر ابتدائی تعلیم، ثانوی تعلیم اور ہائر ایجوکیشن کا جو نصاب ہے، کریکولم ہے، اس کو بھی چینج کر کے رکھ دیا جا رہا ہے، اس کے اوپر بھی ہم نظر ثانی کریں. ہم ایسے لوگوں کو اپنے اندر، ایسے لوگوں کی کیپیسٹی بلڈ کریں جو اس نصاب کے اندر بھی، نصاب سازی کے اندر بھی کام کر سکتے ہیں. اور پھر اساتذہ کی بھی تیاری. آج کل تعلیم کا مقصد صرف یہی ہو گیا ہے کہ ٹیکسٹ بک جو ہے کتابی تدریس نہیں، بلکہ اکتشافی، علمی اور اکتشافی پریکٹس کو بھی یہاں پر فروغ دینا ہوگا. ایسی چیز کی بھی تیاری ہمیں کرنی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ سائنسی اور تکنیکی سکولز اور کالجز کا بھی قیام ہم کو کرنا ہے، اور ایسے ہی لیبورٹریز کا بھی قیام ہم کو عمل میں لانا ہے جہاں سے ہم دنیا کو کچھ دینے والے بن سکتے ہیں. اور پھر تعلیمی پالیسیوں کے اندر بھی جو تبدیلیاں لائی جا رہی ہیں ان چیز کو بھی ہم کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. ایسے دانشوروں کو، مفکروں کو بھی ہمارے درمیان میں سے اٹھنا ہوگا. تو ان چیزوں کو بھی ہم کو لانے کی کوشش کرنی ہے. انبیاء کا بھی ماڈل یہی تھا. آپ یوسف علیہ السلام کی تاریخ کو دیکھیں، اناج کو کیسے سٹور کرنا. 1 مہینے کے لیے اگر اناج رکھ دیا جاتا تو اس کے اندر کیڑے آ جاتے ہیں، اناج خراب ہو جاتا ہے. لیکن 8 سال تک اناج کو کیسے سٹور کرنا ہے، وہ ٹیکنیک، وہ ٹیکنالوجی انہوں نے ہم کو سمجھائی تھی. حضرت داؤد علیہ السلام کی ہسٹری کو آپ دیکھیں کہ اس وقت دور برونز ایج کے اندر تھا، لیکن لوہے کو کیسے پگھلایا جاتا ہے. تو
وہ ٹیکنالوجی کو انہوں نے دریافت کیا اور انسانوں کی خدمت، انسانوں کے نفع کا کام ہم تک پہنچایا۔ سلیمان علیہ السلام کی اگر سماجی خدمت کے اوپر آپ نظر ڈالیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ ہوائیں کس طرف چلتی ہیں، اس کے مطابق امپورٹس اینڈ ایکسپورٹس کو کیسے ممکن بنایا ہے۔ تو دراصل میں یہ تعلیمی چیزیں تھی، یہ دراصل میں انبیاء کا اسٹرگل تھا، اس کے ذریعے سے سماج میں تبدیلی آ سکتی ہے۔ اور پھر آپ 10ویں صدی کی تاریخ کو اٹھا کر دیکھیں تو 10ویں اور 12ویں صدی کے اندر جابر بن حیان، ابن رازی تھے، ابن رشد تھے، ابن سینا تھے، یہ دراصل میں پالی میتھ لوگ تھے، مختلف علوم کے اوپر وہ لوگ عبور رکھنے والے لوگ تھے۔ وہی لوگ تھیالوجی کے اوپر بھی ایکسپرٹیز رکھتے تھے، وہی لوگ فقہ کے اوپر رکھتے تھے، کاسمولوجی، ایسٹرونومی، یہ سارے علوم کے اوپر صرف ایک آدمی عبور حاصل رکھتا تھا۔ تو اس کے نتیجے میں کیا ہوا؟ اس کے نتیجے میں لوگ خود بخود سامنے آئے، ان کے مسائل ان کے سامنے رکھے، ان کی امانتیں ان کے سامنے رکھے اور یہ بولے کہ آپ ہی ہمارے امانتوں کے امین ہیں، آپ ہی ہمارے سارے امور کی حفاظت کرنے والے، رکھوالی کرنے والے ہیں۔ لیکن اس 10ویں صدی 12ویں صدی کی بات کی آپ تاریخ کو دیکھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ مسلمانوں کے درمیان بائیفرکیشن آف نالج کا کانسیپٹ فروغ پایا، تو جس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ وہ لوگ خود بخود انحطاط کا شکار ہو گئے، ان کے ہاتھوں سے حکومتیں بھی چھن گئی اور لوگ ان کو امیر اور معمور کہنے سے پرہیز کرنے لگے۔ تو دراصل میں تعلیم ہی وہ چیز ہے جو سماج میں ترقی کو ممکن بناتی ہے۔ لوگوں کو اگر آپ کچھ دینے والے بنتے ہیں، لوگوں کا نفع کرنے والے آپ اس زمین پر بنتے ہیں تو وہی چیز زمین میں ٹھہرتی ہے۔ قرآن مجید کی آیت بھی یہی کہتی ہے، جو لوگوں کا نفع کا کام کرتا ہے، جو لوگوں کو نفع پہنچا سکتا ہے، وہی دراصل میں اس زمین پر ٹکتا ہے، اسی سے خدمت لی جاتی ہے اور وہی زمین میں باقی رہتا ہے۔ اور یہ زمین لوگوں کے نفع کا کام کب کیا جا سکتا؟ جب آپ علوم پر، سائنسز پر تعلیم حاصل کر سکتے ہیں، اس پر عبور حاصل رکھتے ہیں، اس پر عبور حاصل کر سکتے ہیں۔ دراصل میں تعلیم کی کوئی دراصل میں تقسیم نہیں ہے۔ اللہم انی اعوذ بک من علم لا ینفع، خود اللہ کے رسول کی حدیث یہ کہتی ہے کہ علم صرف نافع اور غیر نافع ہوتا ہے۔ ہم خود لوگوں نے تعلیم کو، بائیفرکیشن آف نالج کے کانسیپٹ کو یہاں پر فروغ دیا۔ ہم قرآن مجید کو صرف اپنے گھروں میں، مساجد کے اندر محدود کر لیتے ہیں اور دنیا کے مختلف علوم ہیں وہ صرف مدرسوں کے اندر، کالجز کے اندر کو محدود کر دیتے ہیں۔ لیکن خود قرآن مجید کے اندر ایسی کائنات کی نشانیاں اللہ تعالیٰ نے ہم کو پہنچائی ہے، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ یہاں سے عقائد سے اصولوں کو ڈرائیو کریں اور کائنات کے اندر جو بھی موجودہ علوم ہیں اس کے ذریعے سے دنیا کو دینے والا بنے، دنیا کو نفع دینے والا بنے۔ اور دنیا کو آپ جب کچھ دینے والے بنتے ہیں، دنیا کا نفع کرنے والے بنتے ہیں، اسی وقت اس زمین پر آپ کا اقتدار ممکن ہے، اسی وقت اس زمین پر آپ ٹھہر سکتے ہیں اور اسی وقت سماج کے اندر جو میں برائیاں، جو پریشانیاں، جو مسائل کا لسٹ گنایا ہوں، ان ساری مسائل کا حل ممکن ہے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔